तुम आंखों से जो करते हो उसे क्या नाम दें हम? मुर्शद, हमारे शहर में तो इसे जादू बोलते हैं। मुझे कागज पे भी बनाकर देखा मुर्शद, तेरा रवैया मुझे वहां भी तकलीफ देता है। कि सुना है बारिश में हर दुआ कबूल होती है। मुर्शद, अगर इजाजत हो तो दुआ में तुझे मांग लूं। जिनकी किस्मत में लिखा हो रोना मुर्शद, वो मुस्कुरा भी दे तो आंसू निकल ही आते हैं। हमें कब्रों में नहीं किताबों में उतारो। हाय मुर्शद, हम मोहब्बत के मारे हुए हैं। मैं दीवारों पे तुम्हारा अक्स बनाकर मुर्शद अपनी मर्जी के तुमसे जवाब सुनता हूं कि उसे कहना हम तो अज़ल से अकेले थे, तुमने छोड़कर कोई कमाल नहीं किया। कि उसके बाद कुछ भी ना खोया मैंने मुर्शद, वो मेरी जिंदगी का आखिरी खसारा था। कि रोज जी भरकर आपको देखते होंगे मुर्शद, आपके घर वालों की क्या ही बात है। हैरत करूं, मलाल करूं या गिला करूं, तुम गैर लग रहे हो मुर्शद। बताओ मैं क्या करूं? कि वापस ले आया डाकिया चिट्ठी मेरी मुर्शद, वो कहता पता तो ठीक है मगर पहचानने से इनकार कर दिया। मोहब्बत करके किसी को छोड़ देना मुर्शद, यकीन करो उसका कत्ल करने के बराबर होता है। तुम आंखों से जो करते हो उसे क्या नाम दें हम? मुर्शद, हमारे शहर में तो इसे जादू बोलते हैं। कि ना चाहते हुए भी इश्क दीवाना बना लेता है मुर्शद। खुदा दिल तो देता है मगर धड़कन किसी और को बना देता है। वक्त ने हेरा फेरी कर दी हमारे साथ मुर्शद, वरना मोहब्बत तो दोनों की सच्ची थी। ये मेरी दास्तान थी मुर्शद, आपने ताली बजाकर तमाशा बना डाला। कि मुर्शद, ना हमारे पास दौलत न दिलनशी सूरत। आए मुर्शद, हम ऐसे लोग मोहब्बत भी नहीं कर सकते। कौन कहता है कि तेरी यादों से बेखबर हूँ मैं? कौन कहता है कि तेरी यादों से बेखबर हूँ मैं? मेरी आंखों से पूछ कि मेरी रात कैसे गुजरती है। रूठ तो सकता हूँ मगर छोड़ नहीं सकता मुर्शद। मेरे कानों ने बचपन से अब्बास की वफा सुनी है। पढ़ रहे हैं इश्क की किताबें हम भी मुर्शद, बन गए वकील तो बेवफाओं की खैर नहीं। कि मुर्शद, रूठा है तुमसे तो मना क्यों नहीं लेते? दीवाना है तुम्हारा कोई गैर थोड़ी है। बातें उनकी ऐसी कि वफा उन पे खत्म, और जब निभाने की बात आई मुर्शद, वो मजबूर निकले। वो खुदा से मांगा हुआ एक शख्स, वो खुदा से मांगा हुआ एक शख्स मुर्शद, खुदा के बंदों ने मुझसे छीन लिया। कि मुलाकातें नहीं मुमकिन, हमें एहसास है लेकिन मुर्शद, बस इतना याद रखना तुम्हें हम याद करते हैं कि मोहब्बत से मारा गया हर बार मुर्शद, वो माँ की लाडली वाकफ थी
میری تربیت سے۔ کچھ پل مجھے اپنی باہوں میں سلا لینا مرشد، آنکھ کھلے تو اٹھا دینا، نہ کھلے تو دفنا دینا۔ کہ کیا کہوں زندگی کے بارے میں مرشد، ایک تماشا تھا عمر بھر دیکھا۔ دل ٹوٹا ہے تو اپنی غلطی سے ٹوٹا ہے مرشد، اس نے کب کہا تھا کہ تو محبت کر؟ کبھی پاس بیٹھو تو بتائیں تم کو درد کیا ہے۔ ہائے مرشد، یوں دور سے پوچھو گے تو خیریت ہی بتائیں گے۔ ہمیں قبروں میں نہیں کتابوں میں اتارو۔ ہائے مرشد، ہم محبت کے مارے ہوئے ہیں۔ کمال کا تانا دیا آج دل نے مرشد، کہتا ہے اگر تیرا کوئی ہے تو کہاں ہے؟ کہ مرشد، اس کی آواز میری بھوک مٹایا کرتی تھی۔ ہائے مرشد، مجھ سے میرا رزق بھی چھین لیا گیا۔ مطلب کی دنیا تھی اس لیے چھوڑ دیا سب سے ملنا، ورنہ یہ چھوٹی سی عمر ابھی تنہائی کے قابل کہاں تھی۔ کہ باعث سے زیادہ اثر ہوتا ہے یادوں میں مرشد، اکثر بند کمروں میں لوگ زیادہ بھیگ جاتے ہیں۔ کہ مرشد، اس کی آواز میری بھوک مٹایا کرتی تھی۔ ہائے مرشد، مجھ سے میرا رزق بھی چھین لیا گیا۔ کیا کہا؟ اپنوں سے امید رکھتے ہو مرشد، نادان ہو، قصہ یوسف نہیں سنا؟ کہ مرشد چاہا نہیں کسی کو اسے چاہنے کے بعد، چاہا نہیں کسی کو اسے چاہنے کے بعد، کہ مرشد ہمیں اپنی نگاہ کا معیار یاد ہے۔ کہ صبر اتنا رکھو عشق بے حد نہ بنے مرشد، خدا محبوب بن جائے محبوب خدا نہ بنے۔ سے میرے جنازے کی دعوت نہ دینا، یہ میری محبت کی توہین ہوگی کہ وہ پیدل سفر کرے اور میں لوگوں کے کاندھوں پر۔ تیری محبت کی حفاظت کچھ اس طرح سے کی میں نے مرشد، جب کبھی کسی نے پیار سے دیکھا تو نظریں جھکا لی میں نے۔ یہ مت سوچ کہ تیرے قابل نہیں ہیں ہم، ہائے مرشد، تڑپ رہے ہیں وہ جنہیں حاصل نہیں ہے ہم۔